बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 17 नवंबर 2022 रोज़ जुमेरात और 23 रबीउ सानी व मुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम अपडेट्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। G20 के नताइज की हमायत करेंगे शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान इंडोनेशिया से रवाना। सऊदी वली-अहद और वज़ीर-ए-आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने G20 सरबराही इजलास में शिरकत के बाद रवानगी के मौके पर आलमी मईशत के फ़रोग़ और G20 कॉन्फ्रेंस के नताइज में शराकत के लिए सऊदी अरब की सपोर्ट पर जोर दिया। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक वली-अहद ने इंडोनेशिया से रवानगी के बाद अपने पैगाम में G20 सरबराह इजलास के कायद इंडोनेशियाई सदर जोको विदोदो का शुक्रिया अदा करते हुए G20 सरबराही इजलास में मुस्बत नताइज की हौसला अफजाई की। कतर फीफा वर्ल्ड कप सबसे ज़्यादा टिकटें खरीदने वाले कौन हैं? कतर में फीफा वर्ल्ड कप की सबसे ज़्यादा टिकटें हासिल करने वालों में सऊदी शहरियों का तीसरा नंबर है। सबक वेबसाइट के मुताबिक सऊदी शहरियों ने 1,23,000 टिकटें जो हैं वो बुध तक खरीदी। इंतज़ामिया ने कहा सबसे ज़्यादा टिकटें खरीदने वालों में कतरी शहरी सर फहरिस्त हैं, जिन्होंने अब तक 9,47,000 टिकटें खरीद ली हैं। दूसरे नंबर पर अमरीकी शहरी हैं, जिन्होंने अब तक 1,46,000 टिकटें खरीदी हैं। इंतज़ामिया ने कहा सबसे ज़्यादा अर्जेंटाइन बमुकाबला मैक्सिको मैच की टिकटें फ़रोख्त हुई। दूसरे नंबर पर अर्जेंटाइन, सऊदी अरब, तीसरे नंबर पर इंग्लैंड, अमेरिका, फिर पोलैंड, अर्जेंटाइन और उसके बाद फाइनल मैच की टिकटें सबसे ज़्यादा फ़रोख्त हुई। वाज़ेह है कि जो कतर में फ़ीफ़ा वर्ल्ड कप है 20 नवंबर से शुरू हो रहा है, जबकि फ़ाइनल मैच 18 दिसंबर को होगा। सऊदी शहरियों के लिए थाईलैंड का तिब्बी सियाहती वीज़ा 1 साल तक वैलिड रहेगा। थाईलैंड की हुकूमत ने सऊदी शहरियों को तिब्बी वीज़ा सियाहती जो है वो जारी करने की पेशकश की है। ये 1 साल तक वैलिड रहेगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक हुकूमत के तर्जुमान ने कहा हुकूमत ने वीज़े की फ़ीस 5,000 थाई बात जो कि 525 रियाल बनती है मुकर्रर की है। यह वीज़ा 2023 के शुरू से जारी किया जाएगा। टूरिस्ट वीज़े की फ़ीस में कमी की गई है। थाई तर्जुमान का कहना है कि तिब्बी जो सियाहती वीज़ा है मल्टीपल होगा। एक बार थाईलैंड पहुँचने पर ज़्यादा से ज़्यादा 90 दिन कैंप की इजाज़त होगी। वीज़े के लिए हॉस्पिटल में बुकिंग और हेल्थ इंश्योरेंस का लेटर पेश करना होगा। इलाज के लिए कम से कम 8 लाख बात का बैलेंस भी शो करना ज़रूरी है। सऊदी अरब के तमाम इलाकों को रेलवे लाइन से जोड़ने का मंसूबा। सऊदी वज़ीर मवासलात और लॉजिस्टिक खिदमात सालेह अल जासिर ने कहा सऊदी अरब के तमाम इलाकों को रेलवे लाइन से जोड़ने, टूरिज़म नेज़ लॉजिस्टिक खिदमात पर उसके असरात जानने के लिए नया जायज़ा तैयार किया गया है। अल अरेबिया नेट से बात करते हुए सालेह अल जासिर ने कहा सऊदी अरब के तमाम इलाकों को रेलवे लाइन से जोड़ने का मंसूबा अहम ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट में से एक है। इसके ज़रिए सऊदी अरब के मशरकी इलाकों को मगरबी इलाकों से जोड़ा जाएगा। उन्होंने कहा सऊदी अरब में 2030 तक रेलवे लाइन का हजम 5,500 किलोमीटर से बढ़कर 13,000 किलोमीटर तक पहुँच जाएगा। अक्टूबर के दौरान अंडे, मुर्गी, दूध और जो खुर्दनी तेल हैं उसकी कीमतों में इजाफा। सऊदी महकमा शुमारियात ने कहा अक्टूबर 2021 के मुकाबले में इस साल अक्टूबर के दौरान मुकामी आलू, अंडे, फ्रोज़न मुर्गी, इम्पोर्टेड जो फ्रोज़न मुर्गी, टेट्रा पैक मिल्क पाउडर, दूध और खुदनी तेल की कीमतों में इजाफा रिकॉर्ड किया गया। अखबार 24 के मुताबिक महकमा शुमारियात ने अक्टूबर 2021 के मुकाबले में इस साल अक्टूबर के दौरान सबसे सस्ती और महंगी अशिया और खिदमात के जो औसतन रेट हैं उसके हवाले से अदाद-ओ-शुमार जारी किए हैं। महकमा शुमारियात का कहना है कि अमरीकी इलायची, इंडियन इलायची, गोभी, अफ्रीकी लेमन की कीमतों में कमी रही। तकरीबात और शादी ब्याह के अखराजात, टाइड होटलों और जो फर्निश्ड अपार्टमेंट हैं उसमें रहाइश, मोबिल ऑयल और जनरल फिजिशियन की मुआयना फ़ीस में भी इजाफा देखा गया, जबकि गाड़ियों के मकैनिक का मुआवजा कम हुआ है। महकमा शुमारियात ने अपनी फहरिस्त में 10 कैटेगरी शामिल की हैं। उसमें खाने पीने की अशिया, तंबाकू मसनूआत जो मसनूआत हैं और इसके अलावा मलबूसात, तामीराती सामान, सफाई में काम आने वाली अशिया, सेहत, निजी ट्रांसपोर्ट, चारा, जिंदा जानवर, होटल, फर्निश्ड अपार्टमेंट और मुख्तलिफ जो है वो निजी अशिया और खिदमात शामिल हैं। अपशर के ज़रिए गाड़ी की नई नंबर प्लेट हासिल की जा सकती है। महकमा ट्रैफिक ने कहा है कि गाड़ी की पुरानी या बुसीदा नंबर प्लेट की जगह नई नंबर प्लेट अपशर के ज़रिए हासिल की जा सकती है। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमा ने कहा नई नंबर प्लेट हासिल करने के लिए दफ्तर आने की ज़रूरत नहीं। महकमा ने कहा कि शहरी और गैर मुल्की अपशर में अपने अकाउंट में लॉगिन हो, महकमा ट्रैफिक की सर्विसेज में जाएँ, वहाँ गाड़ियों के सेक्शन में जाकर नंबर प्लेट की तब्दीली के ऑप्शन में जाएँ, अपनी गाड़ी की तफसील लिखें और नई नंबर प्लेट हासिल करने के बटन पर क्लिक कर दें। महकमे ने कहा नंबर प्लेट की शक्ल भी अपनी पसंद के मुताबिक या गाड़ी की नौइयत के हिसाब से हासिल की जा सकती है। वर्ल्ड ट्रैवल मार्केट नुमाइश में सऊदी पवेलियन तवज्जो का मरकज़।
سعودی ٹورزم اتھارٹی نے لندن میں منعقد ہونے والی ورلڈ ٹریول مارکیٹ نمائش میں اپنی شرکت کرتے ہوئے عالمی سیاحت جو شراکت داروں کو غیر معمولی مواقع فراہم کیے۔ عرب نیوز کے مطابق گزشتہ ہفتے 7 اور 9 نومبر کو منعقد ہونے والی نمائش میں سعودی پیویلین نے سعودی عرب کی جانب سے پیش کیے جانے والے ٹورزم کے خزانوں، خاص مقامات اور مختلف قسم کے ٹورسٹ تجربات کے لیے ورلڈ ٹریول مارکیٹ کی جانب سے ٹورسٹ کی توجہ مبذول کرائی۔ ریاض میں لوٹ مار کی وارداتوں میں ملوث 2 غیر ملکی گرفتار کر لیے گئے۔ سعودی عرب میں ریاض پولیس نے لوٹ مار کی وارداتوں میں ملوث 2 غیر ملکیوں کو گرفتار کر لیا۔ زیر حراست افراد میں ایک یمنی درانداز جبکہ دوسرا سعودی عرب میں مقیم سوڈانی شہری ہے۔ عدل ویب سائٹ کے مطابق ریاض پولیس نے بیان میں کہا کہ دونوں ملزمان عرب تجارتی مراکز میں لوٹ مار کی وارداتیں کر رہے تھے، قیمتی سامان لوٹ کر فرار ہو جاتے تھے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمان کو ابتدائی قانونی کارروائی کے بعد پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ نور ریاض کے تحت شہر میں لائٹس کے فن پارے نصب۔ نور ریاض کے زیر عنوان سعودی دارالحکومت کے قریب خوبصورت اور وسیع وادی حنیفہ میں کھجور کے درختوں کے بیچ بہتی ندی کے کنارے سعودی اور بین الاقوامی فنکاروں کے تخلیقی آرٹ کے کئی شاہکار بڑے پیمانے پر نصب کر کے جو سیاح ہیں اور زائرین کا استقبال کیا جا رہا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق مختلف رنگ برنگی لائٹوں کے ساتھ روشنی اور فن کے سالانہ پروگرام کے تحت یہ تنصیبات نور ریاض کا حصہ ہیں جو 19 نومبر تک ریاض کے 5 اہم مراکز میں 40 مقامات پر ایگزیبیشن کے لیے دکھائے جائیں گے۔ ریاض ایئرپورٹ کے نئے ٹرمنل میں پاسپورٹ کے کاؤنٹر کھل گئے۔ ریاض کے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے ٹرمنل 3 اور 4 میں محکمہ جوازات کے کاؤنٹرز کھول دیے گئے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق کنگ خالد ایئرپورٹ کے نئے ٹرمنل کے افتتاح سے فیفا ورلڈ کپ کے شائقین کو سہولت فراہم ہوگی۔ اس موقع پر ریاض میں محکمہ پاسپورٹ کے سربراہ جنرل محمد بن عبدالعزیز الصاد نے ٹرمنل کا دورہ کیا اور کام کا جائزہ لیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ نئے ٹرمنل میں پاسپورٹ کے 78 کاؤنٹر بنائے گئے ہیں جن میں تمام جدید سہولیات فراہم ہیں۔ امیگریشن کی کارروائی کو آسان اور تیز بنانے کے لیے ہر کاؤنٹر کو جدید آلات سے لیس کر دیا گیا ہے۔ ہر کاؤنٹر پر جعلسازی کا پتہ چلانے اور شناخت کرنے کے لیے نیا نظام قائم ہے۔ انہوں نے کہا نئے ٹرمنل میں آٹومیٹک آلات کے ذریعے امیگریشن کی کارروائی مکمل کی جا سکتی ہے۔ جنرل محمد بن عبدالعزیز الصاد نے کہا کسی بھی شخص کی مداخلت کے بغیر مسافر اپنی امیگریشن کر سکتا ہے۔ الجوف میں 4 شہری اور غیر ملکی گرفتار۔ الجوف پولیس نے محکمہ انسداد گداگری کے تعاون سے 4 غیر ملکی گداگروں کو گرفتار کر لیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مذکورہ افراد دکانوں اور ٹریفک سگنل پر بھیک مانگتے ہوئے پکڑے گئے۔ پولیس نے کہا کہ مختلف ٹریفک سگنلز پر اردن کے ایک تارک وطن کو گرفتار کیا گیا جو دکانوں کے سامنے بھی گداگری کرتا تھا۔ اسی طرح بنگلہ دیش سے تعلق رکھنے والے ایک صفائی کے کارکن کو پکڑا گیا ہے جو ٹریفک سگنل پر بلا واسطہ طریقے سے گداگری کر رہا تھا۔ پولیس نے کہا اس طرح دکانوں کے سامنے بھیک مانگنے میں ملوث 2 سعودی شہریوں کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ پولیس نے کہا کہ گداگری کے انسداد کے لیے معاشرے کے مختلف طبقات سے تعاون کی اپیل ہے۔ صدقہ اور خیرات اور عطیات دینے کے خواہشمندوں کو چاہیے کہ اجازت یافتہ اداروں کی خدمات حاصل کریں۔ راہ چلتے ہوئے گداگرہ کو عطیات نہ دیں، یہ حقیقت میں محتاج نہیں ہوتے بلکہ انہوں نے اسے اپنا پیشہ بنا رکھا ہوتا ہے۔ شہزادہ محمد بن سلمان سرکاری دورے پر جنوبی کوریا پہنچ گئے۔ سعودی ولی عہد اور وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان بدھ کو سرکاری دورے پر جنوبی کوریا کے دارالحکومت سیول پہنچے ہیں۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق سول ایئر بیس پہنچنے پر جنوبی کوریا کے وزیر اعظم ہان ڈوک سو نے سعودی ولی عہد کا خیر مقدم کیا۔ سیول پہنچنے پر شہزادہ محمد بن سلمان کا سرکاری استقبال کیا گیا۔ سعودی عرب اور کوریا کے قومی ترانے بجائے گئے۔ سعودی ولی عہد نے گارڈ آف آنر کا معائنہ بھی کیا۔ بات کرتے ہیں آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کا ریٹ کیا رہے گا۔ پہلے بات کر لیتے ہیں پاکستان کی۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 58 روپے اور 55 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 58 روپے اور 27 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 58 روپے اور 50 پیسے، ویسٹرن یونین 58 روپے 55 پیسے، منی گرام 58 روپے 52 پیسے، ٹیلی منی 58 روپے اور 15 پیسے دے رہا ہے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 21 روپے 11 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 20 پیسے اور تحویل راجی وہ دے رہا ہے 21 روپے 15 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 18 پیسے اور منی گرام 21 روپے 20 پیسے اور انجاز بینک 21 روپے 18 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔